अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। मैं उम्मीद करती हूँ और दुआ गो हूँ कि आप लोग दुनिया के किसी भी खित्ते में हों, शहर में हों, इंशाल्लाह खैरियत से होंगे। और चैनल पर आने वाले नए सब्सक्राइबर्स का बहुत शुक्रिया। आप लोगों की राय भी मुझे मिल रही है और उम्मीद है आप लोग जवाब भी ज़रूर पढ़ते होंगे। दोस्तों, आज मैं आपको वो दो ख़बरें बताने वाली हूँ जो मैं अपनी इस तवील मीडिया करियर में बहुत तवातुर से पढ़ती रही हूँ। और वो दो ख़बरें ये हैं कि जो सियासी जमातें हैं उनकी क़यादत को उसमें से माइनस कर दिया जाए। और दूसरी ख़बर ये है कि जब भी हुकूमत नाकाम होने लगे तो कोई ना कोई मज़हब का कार्ड इस्तेमाल कर लिया जाए। ये पॉलिसी रही है और ये दोनों पॉलिसियां मुसलसल नाकामी से दो चार होती रही हैं और बुरी तरह फेल होती रही हैं। तो पहली तो ये बात कि किस तरह से जो तमाम सियासी जमातें हैं, तमाम तो नहीं, जो दो बड़ी सियासी जमातें हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, इनकी क़यादत को हमेशा से माइनस करने की कोशिश की जाती रही। सबसे पहले तो मैं आपको बताऊं कि 80 के अशरे में पीपल्स पार्टी जनरल ज़ियाउल हक के आसाब पर सवार थी। वो इस पार्टी को पहले तो किसी न किसी तरह ख़त्म करने की, मिटाने की कोशिश करते रहे, लेकिन जब ये मुमकिन नहीं हो सका तो फिर उन्होंने बहुत चाहा कि किसी तरह से ये जो भुट्टो का जो ख़ानदान है, ख़ानदान तो क्या, एक सिर्फ बेनज़ीर भुट्टो थी उस वक्त जो जिन्होंने इसकी क़यादत संभाल रखी थी जुल्फ़िकार अली भुट्टो की फांसी के बाद, तो वो चाहते थे किसी तरह से वो जो बेटी हैं उनकी बेनज़ीर भुट्टो वो इससे दूर रहें। लेकिन ऐसा मुमकिन नहीं हो सका। बेनज़ीर वापस आईं और वो वज़ीर आज़म बनी। उसके बाद जो थे जनरल परवेज़ मुशर्रफ, उनके जहन पे ये दोनों ही पार्टियां सवार थीं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी और पाकिस्तान मुस्लिम लीग भी। और वो ये चाहते थे कि ठीक है पार्टियां तो रहें, मगर ये इनकी जो क़यादतें हैं ये इनको इसमें से माइनस कर दिया जाए। जो है -1 फार्मूला आप बहुत अक्सर सुनते होंगे, वो अपनाने की वो कोशिश करते रहे और लेकिन वो भी इसमें कामयाब नहीं हो सके। और अब जो मौजूदा हुक्मरान हैं यानी इमरान ख़ान और उनके जो तमाम साथी हैं और उनके जो बकौल ज़ियाउल हक के उनके जो रफ़ाक़ाए कार हैं, वो सब उन सब के आसाब पर इस वक्त पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ शरीफ की पार्टी सवार है बुरी तरह। और वो ये चाहते हैं किसी तरह से ये जो है क़यादत इनके हाथ से निकल जाए। इसीलिए अभी चंद दिन कबल वज़ीर दाखिला शेख रशीद सारा दिन मीडिया पर बैठकर ये कहते रहे जो पाकिस्तान की सियासत है इससे चारों शरीफ माइनस हो चुके हैं। और जो दूसरी ख़बर है जो बहुत तवातुर से मैंने अपने 40 वर्षों के इस करियर के दौरान मैंने उसका मुशाहिदा किया और ख़ुद मैं पढ़ती रही हूँ वो ख़बरें और उन पे तज़किया करवाती रही हूँ दूसरे जो तज़कियाकार हैं उनसे, वो ये है कि मज़हब कार्ड को पाकिस्तान में हमेशा इस्तेमाल किया जाता रहा। सबसे पहले तो जब ये कि वो करारदाद मकासद आइन में शामिल कर, आइन तो था ही नहीं, जब वो शामिल करवाई गई तो वो सबसे पहला मज़हब कार्ड था। उसके बाद जनरल अयूब जो सियासी पार्टियों से, जमात इस्लामी से ये कहते थे कि सियासत में भला मजहबी जमातों का क्या काम है, वो जब उन्होंने सदारती इंतखाब लड़ा और कायद आज़म की बहन फ़ातिमा जिन्ना उनके मद्दे मुकाबिल आ गईं और वो बहुत ज़्यादा उन्हें अवाम में मकबूलियत हासिल थी, तो जनरल अयूब ने उस वक्त इसी का मज़हब का सहारा लिया और बाकायदा ये फतवे जारी करवाए कि जी वो जो है इस्लाम में कोई क़यादत जो है वो औरत के हाथ में नहीं जा सकती। तो जनरल अयूब ने ये कार्ड बाकायदा से इस्तेमाल किया। उसके बाद फिर 70 का अशरा आया तो जो उनकी वज़ीर आज़म भुट्टो, उनकी हुकूमत को गिराने के लिए बाकायदा एक मुहिम और एक तहरीक चलाई गई जिसका नारा ये था कि निज़ाम मुस्तफ़ा नाफिज करो।
اور جب ذوالفقار علی بھٹو ان کو اپنی حکومت ظاہر ہے کہ بہت کمزور ہوتی ہوئی نظر آ رہی تھی تو انہوں نے بھی مذہب کارڈ استعمال کیا. انہوں نے جو ہفتہ وار تعطیل تھی وہ اتوار سے ہٹا کر جمعے کو کر دی، اور اس کے علاوہ جو الکوہل کی جو تمام فیکٹریاں وغیرہ تھیں، شراب کی فیکٹریاں وغیرہ، وہ سب انہوں نے بالکل بین کر دی، پابندی لگا دی. ملک میں شراب پینے پر اور شراب تیار ہونے پر انہوں نے پابندی عائد کر دی. پھر جب جنرل ضیاء الحق آئے تو انہوں نے تو بالکل ہی ملک کا تیا پانچا کر دیا. انہوں نے تو مذہب کے کارڈ کو اس بری طرح استعمال کیا کہ وہ اس کے بہانے صدر بھی بن بیٹھے اور ایک جعلی ریفرینڈم کروایا، جس کی یہ فوٹیج آج کل بہت چل رہی ہے، آپ لوگ سوشل میڈیا پر دیکھ رہے ہوں گے. اس مہینے کی 19 تاریخ کو ملک میں ریفرینڈم کرایا جائے گا، جس میں صرف یہ سوال پوچھا جائے گا کہ کیا آپ صدر پاکستان جنرل محمد ضیاء الحق کے اس عمل کی تائید کرتے ہیں جو انہوں نے پاکستان کے قوانین کو قرآن حکیم اور سنت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مطابق اسلامی احکامات سے ہم آہنگ کرنی اور نظریہ پاکستان کے تحفظ کے لیے شروع کیا ہے، اور کیا آپ اس عمل کو جاری رکھنی، مزید استوار کرنی اور منظم اور پرامن طریقے سے اقتدار عوام کے منتخب نمائندوں کو منتقل کرنے کی حمایت کرتے ہیں؟ اگر ووٹ ڈالنے والوں کی اکثریت نے اس سوال کا ہاں میں جواب دیا تو اس کا مطلب ہوگا کہ پاکستان کے عوام نے موجودہ حکومت پر اعتماد کیا ہے، اس کی پالیسیوں کی تائید کی ہے اور جنرل محمد ضیاء الحق کو آئندہ 5 سال کے لیے صدر منتخب کر لیا ہے. اور یوں جنرل ضیاء الحق اسلام کا قلعہ بنانے کے مذہبی نعروں میں الجھا کے ملک کو انتہا پسندی اور دہشت گردی کے حوالے کر گئے اور ملک غربت اور جہالت کا قلعہ بن گیا. اور اب وزیر اعظم عمران خان جب اپنی عوام کی بہتری کے لیے کچھ نہیں کر پائے تو انہوں نے ریاست مدینہ کا خواب دکھانا شروع کر دیا اور وہاں کے اصولوں کی وہ بات کرتے ہیں. تو یہ بتائیے کہ نیکی کی تلقین اور برائی کی ممانعت کرنے سے، زبانی کلامی صرف تھیوری پیش کرنے سے اگر برائی رک سکتی تو کیا پاکستان کا معاشرہ آج یہ ہوتا جو اس وقت یہ ہے کہ پاکستان کی 3 نسلیں غربت اور جہالت میں مر چکی ہیں. آپ نے کبھی یہ سوچا کہ ملک اس مقام پر کیسے پہنچ گیا؟ کیوں پہنچ گیا؟ کیونکہ نہ تعلیم ہے، نہ روزگار ہے، نہ گھر ہے، نہ ٹھکانہ ہے اور نہ عدل ہے. تو آپ کی ترجیحات کیا ہونی چاہیے تھیں؟ اب جو سپریم کورٹ کے نئے چیف جسٹس آئے ہیں تو ان کے سامنے 51,000 مقدمات زیر التوا ہیں. کیا آپ نظام عدل میں کوئی اصلاحات نافذ کرنا آپ کی ترجیح نہیں ہونی چاہیے تھی؟ اور یہ جو آپ اپنے احساس پروگرام کی بہت بات کرتے ہیں تو ایسے پروگراموں سے قومیں نہیں بنتی، بھیکاری بنتے ہیں. اب آپ نے مدینے کی ریاست کا نعرہ بلند کیا ہے تو یہ سن لیجئے کہ ڈوبتی حکومت کو بچانے کے لیے مذہب کا سہارا لے کر بھٹو جیسا لیڈر نہیں بچ سکا تو آپ بھی اپنی حکومت کو نہیں بچا سکیں گے. البتہ یہ ملک عوام کی قبروں کا قلعہ ضرور بن جائے گا.